बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद मोहम्मद अली। उम्मीद करता हूँ कि तमाम देखने और सुनने वाले दोस्त खैरियत से होंगे। जी, मुल्क की सूरत हाल आपके सामने है। आपसे कुछ देर बाद इस वक्त मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड करा रहा हूँ। इमरान खान साहब की जो अलकादर यूनिवर्सिटी केस की समाअत है वो दोबारा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर शुरू हो जाएगी और जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो इसकी समाअत करेंगे और इस केस का आज फैसला मुतवक्की है कि इसका कोई ना कोई फ़ैसला किया जाएगा। अब कुछ ज़राए के मुताबिक ये भी हो सकता है कि इमरान खान साहब को दोबारा नैब के हवाले कर दिया जाए या उनकी रिहाई भी मुतवक्की हो सकती है। बहरहाल इस बारे में बात करने से पहले आपको मैं अपडेट करता जाऊँ कि इस्लामाबाद श्रीनगर हाईवे पे जो पीटीआई कारकुनान थे जो सरापा एहतजाज थे बेसिकली अपने मौक़िफ़ पे डटे हुए थे और जो उनका मौक़िफ़ था कि इमरान खान साहब को गिरफ़्तार किया गया है, उनको रिहा किया जाए, तो उस पर जो पुलिस की जानिब से उनको मुंतशिर किया जा रहा है और उनकी गिरफ़्तारी अमल में लाई जा रही है। और कुछ मुसद्दक़ा ज़राए के मुताबिक ये बात भी हमारे सामने आई है कि आम शहरी जो अपनी किसी मजबूरी के तहत काम के तहत निकले थे उनको भी पीटीआई कारकुनान समझ कर गिरफ़्तार किया जाए। ये कुछ गलत फहमी भी हो सकती है। बहरहाल ये इतलात हमारे पास पहुँची हैं। जो अब इंटरनेट की बंदिश है उसका मसला बहुत बढ़ चुका है इस वक्त मुल्क के अंदर और सिम नेटवर्क पर आपको इंटरनेट नहीं मिल रहा नाज़रीन, और वाईफाई पे आपको एक्सेस है, लेकिन जो मसला है सबसे बड़ा वो मैं आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ और जो मेरे व्लॉग का मकसद है स्पेशली वो ये है कि जो हमारे बाइकिया या ऊबर क्रीम वाले राइडर्स हैं, ठीक है, वो इससे बहुत ज़्यादा अफेक्ट हैं क्योंकि उनका तो काम ही यही है कि वो इंटरनेट के थ्रू राइड्स बुक करते हैं और जाके अपने पैसेंजर को उसको पिक करते हैं, ड्रॉप करते हैं और फिर अपनी राइड कंप्लीट करके वो उसे अर्न करते हैं। यही उनका सोर्स ऑफ इनकम है। और इस वक्त क्योंकि बेरोज़गारी है, नौकरियां नहीं है, तो बहुत सारी हमारी यूथ और बहुत से लोग नौकरियां ना होने की वजह से अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में ये बाइकें और इस तरह की मुख्तलिफ एप्लीकेशंस पर काम करते हैं और एज अ राइडर बेसिकली वो काम कर रहे हैं, तो उनका काम बहुत ज़्यादा इफेक्ट है। और मुल्क के अंदर अब हमें पता है कि महंगाई कहाँ पहुँच चुकी है, गुर्बत अपनी पीक पे पहुँची हुई है इस वक्त और इन्फ्लेशन रेट भी अपनी पीक पे है। जब डॉलर 301 रुपये हो चुका है और महंगाई दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, तो ऐसे हालात के अंदर इंटरनेट की बंदिश बहुत गलत चीज़ हो सकती है इस वक्त हमारे मुल्क के लिए, क्योंकि जो गरीब तबका है, जो नौकरियां जिनको नहीं मिल रही, तो उनका तो आमदन का ज़रा ही यही था। अब 3 दिनों से 4 दिन हो चुके हैं आलमोस्ट, कोई इंटरनेट का कोई प्रॉपर इंतज़ाम नहीं है। वाईफाई पे भी बहुत स्लो नेटवर्क्स आ रहे हैं, सिम पे कोई नेटवर्क नहीं है। अब जो राइडर है बेचारा वो जब इंटरनेट नहीं होगा वो अपनी राइड कैसे लेगा, कैसे उसको पिक एंड ड्रॉप करेगा एंड अपने घर के लिए कुछ कमा के लेके जाएगा। इससे वो, अब ये मैं नहीं कह रहा कि गवर्नमेंट जो है वो अब इसलिए इंटरनेट उन्होंने बंद किया ताकि सोशल मीडिया पे ये चीज़ की पब्लिसिटी ना हो सके, इसको पब्लिश ना किया जा सके या प्रमोट ना किया जा सके। ये जो भी इमरान खान साहब की जो पे रिहाई होनी है या नहीं होनी, या जो भी मतलब इस वक्त केस की समाअत है या जो धरने चाह रहे प्रोटेस्ट, इसको मतलब रोका जा सके सोशल मीडिया पर फैलाने से। लेकिन ये है कि लोग फिर भी ये कर रहे हैं वाईफाई के थ्रू या मुख्तलिफ ज़राए से वो करते हुए, ज़रियों को इस्तेमाल करते हुए, मुख्तलिफ अपने जो भी उनके पास रिसोर्सेज हैं उसको इस्तेमाल करते हुए वो इस चीज़ को पब्लिश कर रहे हैं। तो बात यहाँ पे ये है कि जब वो चीज़ पब्लिश हो रही है, कोई रुक नहीं रही, तो इंटरनेट की बंदिश क्यों है? इंटरनेट की बंदिश से तो हमारा अपना नुकसान है। इन्फ्लेशन रेट हमारे सामने कहाँ पहुँच चुका है। जो गरीब बंदा है अगर वो कमाएगा नहीं तो वो अपने घर क्या लेके जाएगा? आप ये मुझे बताएं कि जो एक बाइकें चलाने वाला है, अब सिंपल सी बात करते हैं, बाइकर राइडर है वो सुबह निकलता है घर से 6 बजे निकलता है और शाम 5-6 बजे तक या रात के ओवर टाइम भी करता है 8-8, 10-10 बजे तक, मतलब 12 से 13 घंटे 15 घंटे की वो ड्यूटी करता है, तब जाके उसको कोई 1000-1500 रुपये 1200 रुपये बचता है। ठीक है, पेट्रोल का खर्चा हर चीज़, क्योंकि पेट्रोल की कीमतें हमारे सामने है कि 250 के करीब हो चुकी हैं। वो कहाँ पे, वो सारे खर्चे निकालने के बाद वो जब अपने घर के लिए 1 किलो आटा, एक पैकेट घी का या आधा किलो या पाव वाला पैकेट घी का, थोड़ी सी 50 रुपये की चीनी पत्ती, ठीक है, कोई प्याज, थोड़ा सा टमाटर, थोड़ा सा कोई सब्ज़ी, गोश्त तो अब भूल जाए ना, गोश्त तो गरीब आदमी की अब वो उसकी इस्तिताअत में रहा ही नहीं, वो उसको नहीं ख़रीद सकता, उसके वसाइल इतने नहीं हैं। लेकिन ये कि यार जो वो सब्ज़ी लेता था अब तो उसे वो भी छीन रहे हो।
جب انٹرنیٹ نہیں ہے وہ کیسے بیچارہ بائک چلائے گا؟ اب نوکریاں تو مل نہیں رہی، جو نوکری مل رہی ہے وہ 10,000 کی مل رہی ہے، 10,000 میں تو اس کے گھر کا رینٹ نہیں پورا ہو رہا ہے، 12-13,000 اس کے گھر کا اگر رینٹ ہو، ٹھیک ہے، بچوں کی فیسیں، گھر کے بجلی کے بل، پانی کے بلز اور دوسرے تیسرے خرچے، پھر کوئی غمی خوشی، اس کے ساتھ ساتھ اس نے اپنے گھر چلانا ہے، پیٹ بھی پالنا ہے بچوں بیوی کا، تو وہ کہاں سے یہ چیز پوری کرے گا؟ تو جب آپ یہ چیز گورنمنٹ کو سوچنی چاہیے کہ اگر آپ یہ چیز کریں تو اس کا بہت نیگیٹو امپیکٹ پڑے گا۔ چوری چکاری اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ دن بدن عام ہوتی جا رہی ہے، وجہ بے روزگاری۔ اب لیکن جو لوگ اب کوشش کر کے حلال کمانے کی کوشش کر رہے ہیں تو آپ ان کے لیے بھی مشکلات پیدا کر رہے ہیں کہ انٹرنیٹ نہ ہونے کی وجہ سے اب وہ اپنی رائٹس کیسے لیں گے؟ اب وہ یہ کہ کوئی ادھار لے کے چلے، کسی کچھ سیونگس تھی وہ چلیں گے، سیونگس کب تک چلیں گی؟ کب تک وہ چپ کر کے بیٹھے گا؟ پھر وہ جو غریب آدمی ہے نا، ایک تو ابھی تو آپ کو نا صرف ایک یہ PTI والے ملے ہوئے ہیں نا کہ وہ پروٹیسٹ اور دھرنے کر رہے ہیں، اس کے بعد پھر وہ لوگ باہر نکلیں گے جو بے روزگاری اور غربت کی وجہ سے تنگ آئے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، جو اس وقت ہمارے ملک کے حالات چل رہے ہیں، تو پھر اس وقت ان کا وہ جب نکلیں گے تو پھر ان کو بھی کوئی نہیں روک سکے گا۔ تو حکومت سے میری یہی گزارش ہے کہ اس چیز کو کیا جائے تاکہ جو غریب طبقے کم سے کم ان کا سدباب ہو سکے، ان کے مسائل حل ہو سکیں۔ اور اس کے بعد جو ہماری فری لانسرز کی ایک بہت بڑی کمیونٹی ہے، اس پر حمزہ بھٹی بھائی نے بھی بہت ڈیٹیل سٹوریز لگائی اور انٹرنیٹ کی بندش کے حوالے سے، کیونکہ وہ بھی ایز اے فری لانسر ورک کر رہے ہیں، اور بہت سے لوگ ہیں فری لانسر یا ہم کنٹینٹ کریٹر ہیں جو ہمیں بھی اپلوڈ کرنے میں بہت دشواری ہو رہی ہے ویڈیوز۔ بہت سارے یوٹیوبرز ہیں جن کی آمدنی کا ذریعہ ہی صرف یہی ہے، اور بہت سے فری لانسرز ہیں جو اپنے گھر کا جو راشن پانی ہے، اپنے گھر کا کچن ہے، بیسیکلی آپ ان کے کچن کو لات مارے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیے گا کہ جب آپ کسی کے نا گھر کے باورچی یا اس کے پیٹ، اس کے کچن کو جب لات مارو گے نا تو وہ غصے سے باہر نکلے گا، اور اس کا جو پھر ریئیکشن ہوگا نا، ایکشن اینڈ ریئیکشن، وہ بہت غلط ہونے والا ہے۔ تو میری یہی اپیل ہے کہ انٹرنیٹ کو فوری طور پر کیا جا سکے، کیونکہ ابھی بھی ہمارے ساتھ سامنے کہ ٹویٹر ہر چیز لوگ VPN یا مختلف چیزیں یوز کر کے اس کو چلا رہے ہیں، مختلف طریقوں سے چلا رہے ہیں، تو رک تو رہی نہیں وہ، تو جو غریب آدمی ہے تو اس کی روزی روٹی کو نہ چھینا جائے، یہ میری پرزور اپیل ہے۔ اور جو بائکی اور یہ والا طبقہ فری لانسرز کا، اس کی طرف سے میں آپ کے سامنے ایک اپیل شیئر کرتا ہوں کہ اس کو جلد سے جلد اس مسئلے کو حل کیا جائے تاکہ جو غریب آدمی ہے وہ اس کے گھر کا چولہا جل سکے، چولہا بجھے نہ، کیونکہ جب چولہا بجھ گیا تو پھر انہوں نے بھی سڑکوں پہ آنا ہے۔ تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ، امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئے گا۔ یہاں تک ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اپنے میزبان سید محمد علی کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔